खुदावंद आपके साथ हो। हमारे लिए आज की अंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक। उसके 14वें बाब की 15 से 21 आयत तक। उस वक्त यीशु ने अपने इस शागिर्दों से कहा, अगर तुम मुझे प्यार करते हो तो मेरे हुक्मों को मानोगे, और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा और वो तुम्हें दूसरा वकील भेजेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे, यानी रूह अल हक, जिसे दुनिया पा नहीं सकती, क्योंकि ना उसे देखती है और ना उसे जानती है, लेकिन तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम में होगा। मैं तुम्हें यतीम न छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे पास वापस आऊंगा। अभी थोड़ी देर बाकी है कि दुनिया मुझे फिर ना देखेगी, लेकिन तुम मुझे देखते रहोगे, क्योंकि मैं जिंदा हूं। तुम भी जिंदा रहोगे। उस रोज तुम जानोगे कि मैं बाप में हूं और तुम मुझ में हो और मैं तुम में। जिसके पास मेरे हुक्म है और वो उनको मानता है, वही मुझे प्यार करता है, और जो मुझे प्यार करता है वो मेरे बाप का भी प्यारा होगा और मैं उसे प्यार करूंगा और अपने आप को उस पर जाहिर करूंगा। यहाँ तक आज की अंजील जलील के वसीला से हम सबकी खताएं मुआफ की जाएं। मसीह खुदावंद रसूल, आज हम पाकमा कलीसिया के साथ मिलकर ईस्टर के छठे इतवार की इबादत खुदावंद के हुजूर गुजारते हैं, और इसके साथ ही साथ आज हम बाइबल मुकद्दस के इतवार को भी मनाते हैं। और तो तीसरी बात है, वो आज हम माओं का आलमी दिन भी मनाते हैं। तो जब हम आज के एक कलाम की बात करते हैं, सबसे पहले तो आज के कलाम का जो महवर मरकज है वो है खुदा की मोहब्बत। आज की इंजील मुकद्दस में खुदा यीशु मसीह जब मोहब्बत की बात करते हैं तो सबसे पहले क्या बात करते हैं कि अगर तुम मुझे प्यार करते हो तो मेरे हुक्मों को मानोगे। एक जिंदगी में प्यार को जांचने का जो पैरामीटर है, पैमाइश का जो आला है, हम दुनियावी चीजों को नापने के लिए फर्क जो है वो तराजू है, लेकिन जज्बात को, एहसासात को, मोहब्बत को, मुआफी को, रहमदिली को, इनको मापने के लिए जो तराजू खुदावंद हमें देते हैं वो खुदावंद के अहकामात हैं, और इनको मापने के लिए जो दूसरा तराजू है वो खुदा का कलाम है, जो बाइबल संडे जिसको जो है कलाम की आज इतवार को भी हम मनाते हैं। और खुदा की मोहब्बत को जानने के लिए, खुदा की मोहब्बत को जानने के लिए खुदावन जो पैरामीटर, जो पैमाना हमें देते हैं वो खुदा का कलाम है, खुदा के अहकामात हैं। अब इस मोहब्बत को खुदावन यीशु मसीह बड़ी अजीम जो है हस्ती देते हैं, बड़ा अजीम मुकाम देते हैं। खुदावन पहले अपनी बात करते हैं कि जो कोई मुझे प्यार करेगा वो मेरे हुक्मों को मानेगा। अब खुदावन कहते हैं कि इस प्यार की वुसअत को और बढ़ाते हैं, और वुसअत को कहां पर लेके जाते हैं? पाक तसलीस के साथ। सबसे पहले किसी भी मोहब्बत में कायम रहने के लिए कुछ चीजें जरूरी होती हैं, और खुदा की मोहब्बत में कायम रहने के लिए जो सबसे जरूरी है खुदा का रूह है। और इसके लिए खुदावन कहते हैं कि मैं तुम्हें यतीम
ना छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे लिए मददगार भेजूंगा जो मुझसे बातें पाकर, कलाम पाकर तुम्हारी मदद करेगा। इसीलिए खुदा का रूह हमारे साथ साथ रहता है, बुराई से रोकता है और अच्छाई की तलकीन करता है। आज की पहली तिलावत में हम देखते हैं कि जब इब्तिदाई कलीसिया यरूशलेम में इज़हार सानियों का शिकार होती है, यहूदी मसीहों पर उनको कत्ल करते हैं, उनको शहीद करते हैं, उनको जो है घसीट कर जो है शहरों में डुबाते हैं, और वहां पर यरूशलेम से लोग जो है मुख्तलिफ इलाकों में चले जाते हैं, हिजरत कर जाते हैं। और उनमें से जो पहला इलाका है वो खास तौर पर जो है वो सामरिया है। सामरिया वो इलाका है जिनको यहूदी अपने दुश्मन समझते थे, और मसीही यहूदियों के दुश्मनों के पास जाते हैं, वहां पर पनाह गजीर होते हैं, वहां पर प्रोटेक्शन लेते हैं, वहां पर जो है वो इमिग्रेशन लेते हैं, इमिग्रेंट बनते हैं। और क्या होता है कि जो अच्छाई, जो कलाम, जो खुदा का रूह उनमें होता है, वो वहां पर जो है फलना फूलना और तरक्की करता है। सबसे पहले खुदा का रूह उनमें जब आता है तो लिखा है कि जब फिलिप्पुस जो पहला जो है खुदा का शागिर्द वहां पर जाता है तो उसके जरिए बहुत सारे मफलूज शिफा पाते हैं, लंगड़े शिफा पाते हैं, और बदरूह गिरफ्त जो है वो बदरूहों से आजाद होते हैं। और जब शागिर्द मुकद्दस पतरस और मुकद्दस यूहन्ना, मुकद्दस पतरस और मुकद्दस यूहन्ना जब देखते हैं तो उनको एनकरेज करने के लिए वहां पर जाते हैं। जब वहां पर जाते हैं तो सबसे पहले जब उन पर हाथ रखकर दुआ करते हैं तो सबसे पहले उनको क्या तोहफा मिलता है? रूहुल कुद्दस का तोहफा मिलता है। जिस तरह हमारी जो है सैक्रामेंटल इबादत में जब बिशप साहब इस्तकाम का साक्रामेंट देते हैं तो हम सबको जो है वो रूहुल कुद्दस का तोहफा दिया जाता है। इसी तरह जो है ये गैर कौम में जाते हैं, सामरिया में, सामरियों के दरमियान रहकर खुदावंद जो है अपना जलाल जाहिर करते हैं, और वहां पर जो है रूहुल कुद्दस उन पर पहली दफा नाज़िल होता है। और इस हवाले में हम देखते हैं कि एक शख्स वहां पर बड़ा मशहूर शख्स है, शमौन जादूगर। एक शमौन पतरस था, एक शमौन साहिर या जादूगर था। वो अपने जादू से बड़े किरशमात दिखाता है, और वो जब देखता है कि ये जो रूहुल कुद्दस रसूलों के हाथ रखने से उन पर नाज़िल होता है और ये मेरे जादू से कहीं बालातर है, तो एक बहुत बड़ी अमाउंट जो है पैसे लेकर शागिर्दों के पांव के नीचे रख देता है, पांव पे रख देता है कि ये ले लो और मुझे भी ये कुव्वत दे दो। और खुदा वो जो है वो समझाते हैं कि ये पैसे से खरीदा नहीं जाता, जिसके बारे में खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि मुफ्त तुमने पाया और मुफ्त ही तुम्हें देना है। और यहां पर जो है कि किस तरह खुदा का रूह वहां पर काम करता है, और जो लोग रद्द किए हुए थे, जिन लोगों को नाचीज समझा जाता था, जिन लोगों का कोई मुकाम नहीं था, खुदावंद यीशु मसीह ने उनकी तरफ जाकर ईमान का बीज बोया और रसूलों ने उसकी आबियारी की। हम देखते हैं खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी तबलीगी जिंदगी में सामरिया के इलाके से गुजरते हैं, वहां पे मनादी करते हैं, सामरियों को अप्रिशिएट करते हैं। कभी सामरी औरत की बात करते हैं जो कुएं पे आती है, कभी वो सामरी जो शख्स जो है जो डाकुओं से लूटा जाता है, और एक सामरी जो है उनकी मदद करता है। खुदा यीशु मसीह उनकी तारीफ करते हैं। ये वो वक्त था जब सामरियों के दरमियान ईमान का बीज बोया जाता था, और जब रसूल वहां पर जाते हैं
تو وہاں پر اس ایمان کی آبیاری ہوتی ہے, وہ ایمان آگے بڑھتا ہے. تو بہت دفعہ اس سے ہم کیا سیکھتے ہیں کہ بہت دفعہ خدا کا کلام جو ہوتا ہے, خدا کا منصوبہ جو ہوتا ہے, وہ انسانوں کی سوچ سے کہیں بالا تر ہوتا ہے. یہودیوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا, رسولوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ یسوع مسیح جو ہے کیوں سامریوں کی اتنی تعریف کرتے ہیں, سامریوں کے پاس کیوں اتنا جاتے ہیں. کیونکہ خدا کو پتا تھا کہ میرے شاگرد جب یروشلم میں قتل کیے جائیں گے, شہید کیے جائیں گے, اظہار ثانیوں کا شکار ہوں گے, تو یہی وہ لوگ ہوں گے جو میرے لوگوں کو جو ہے, میرے لوگوں کو پروٹیکشن دیں گے, ان کی حفاظت کریں گے, اور میں ان کے ذریعے اس قوم کو بدلوں گا. تو وہاں پر روح القدس کے وسیلہ سے ان میں ایک نئی زندگی آتی ہے, اور یہ خدا کی محبت کا ایک ظاہری نشان ہے. اسی محبت کو جو ہے خداوند اور آگے بیان کرتے ہیں کہ محبت, خدا کی محبت میں قائم رہنے کے لیے جو سب سے اہم بات ہے, خدا کہتے ہیں کہ جو مجھے پیار کرتا ہے وہ میرے باپ کے جو ہے, جو میرے باپ کا بھی پیارا ہوگا, اور میں بھی اسے پیار کروں گا اور اپنے آپ کو اس پر ظاہر کروں گا. اب یہاں پر دوبارہ خدا یسوع مسیح جو ہے, جو ٹرائن تثلیثی پیار ہے, جو تثلیثی لو ہے, خداوند اس محبت میں ہم سب کو شامل کرتے ہیں. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. خداوند کہتے ہیں کہ جس طرح باپ مجھے پیار کرتا ہے, میں بھی تمہیں اسی طرح پیار کروں گا, اور جو مجھے عزیز رکھے گا باپ بھی اسے عزیز رکھے گا, اور جب باپ اسے عزیز رکھے گا تو روح القدس بھی ان کا مددگار ہوگا, وہ یتیم نہ چھوڑے جائیں گے. سو خدا جو ہے, آج جب محبت کی بات کی جاتی ہے تو خدا اپنے ایمان رکھنے والوں کو, خدا کے احکامات ماننے والوں کو تثلیثی پیار میں جو ہے ان کو ایک کرتے ہیں. یہ چھوٹی بات نہیں ہے. تثلیثی, خدا کہتے ہیں ایسی محبت جو باپ مجھ سے کرتا ہے میں ویسی محبت تم سے کروں گا. اور اس محبت کا جو ہے ایک منہ بولتا ثبوت جو ہے وہ پاک صلیب ہے, کہ خدا نے دنیا سے ایسی, خدا باپ نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا ہمیں بخش دیا, اور اکلوتے بیٹے نے اپنے خون کا آخری قطرہ تک جو ہے میری اور آپ کی نجات کے لیے صلیب پر بہا دیا. اور نہ صرف آسمان پر جانے سے پہلے نہ صرف جو ہے ہمیں ہمارے لیے قربانی دی, بلکہ اپنا مسلسل ساتھ روح القدس کے ذریعے ہمارے ساتھ رکھا ہے. اب اسی ساتھ کو جو ہے ہم خدا کی محبت کا نہ صرف صلیب پر تجربہ کرتے ہیں, بلکہ ہر پاک یوکرس میں خدا نے ہم سے ایسی محبت کی ہے کہ خدا ہر یوکرستی عبادت میں اپنا آپ جو ہے اس پاک بدن اور خون کے ذریعے ہم میں انڈھیلتے ہیں. جس طرح خدا کا روح ہم میں انڈیلا جاتا ہے, اسی طرح خدا کا پاک بدن جو ہے ہم میں جو ہے تصویر کرتا ہے. ہم خدا کے جو ہے عہد صندوق بن جاتے ہیں, جہاں پر خدا کی حضوری جو ہے موجود ہوتی ہے. جب ہم خدا کا پاک بدن لیتے ہیں تو خدا کی محبت ہم میں انڈیلی جاتی ہے, اور اس محبت کا ایک منہ بولتا ثبوت جو ہے وہ ہماری مائیں ہیں. ماں جو ہے محبت کا منہ بولتا ثبوت ہے. ماں ایک قربانی کا نام ہے, ماں ایک ہمدردی کا احساس ہے. ماں جو ہے خدا کے بعد اگر خدا نے کسی کو عزت دی ہے تو وہ ماں کو دی ہے. جب ہم خدا کے 10 احکامات, شریعت کی پہلی صورت وہ تھی 10 احکامات, ان 10 احکامات میں پہلے 3 حکم خدا کے بارے میں ہے, اور جو ہی خدا کا ذکر ختم ہوتا ہے تو آگے
خدا نے تمام کائنات میں سے کسی کے بارے میں سوچا تو ماں باپ کے بارے میں سوچا کہ جو ہی خدا کا ذکر ختم ہوتا ہے تو ماں باپ کی چوتھے حکم میں ماں باپ کی عزت کی بات کی جاتی ہے. اور دیکھیں دنیا کا خالق اور مالک کون ہے؟ شاباش، کون ہے؟ خدا دنیا کا خالق اور مالک ہے، خلق کرنے والا. اور خلق کرنے کی ذمہ داری خدا نے ماں باپ کو دی ہے. ماں باپ جو ہے وہ کو کریٹر، خدا کے ساتھ جو ہے خلق کرنے میں مددگار ہیں. چاہے وہ انسان ہے، حیوان ہے، چرند ہے، پرند ہے. خدا نے کس طرح دنیا کو خلق کرنے کی ذمہ داری جو ہے ماں باپ کو دی ہے. چھوٹی ذمہ داری نہیں ہے، یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے خدا نے جو ہے ماؤں کو دی ہے. اور ماؤں کے بارے میں جو ہے کلام مقدس جو ہے بڑا پڑا ہوا ہے ان کی عظمت کی تعریف کرتے ہوئے. اس لیے بار بار جو ہے خروج کی کتاب کے اس کے 20ویں باب کی 12 آیت میں لکھا ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کر تو تیری عمر دراز ہوگی. دوسرا بار اس کے 19ویں باب کی 3 آیت میں لکھا ہے کہ میں تم میں سے ہر کوئی اپنے باپ اور اپنی ماں کا احترام کرے. اور مثال 1 باب اس کی 8 آیت میں لکھا ہے کہ اپنی ماں کی تعلیم کو رد نہ کر. اور اس کے 6 باب کی 20 آیت میں لکھا ہے کہ اپنی ماں کی نصیحت کو نہ چھوڑ. بہت دفعہ ہمارے جو ہے ماں باپ جب بوڑھے ہو جاتے ہیں تو بہت سی دفعہ جو ہے وہ باتوں کو ریپیٹ کرتے ہیں، اور پھر بھی خدا کہتے ہیں کہ ان کی جو ہے باتوں کو جو ہے نہ چیز نہ جان. امثال اس کے 23ویں باب کی 22ویں آیت میں لکھا ہے کہ جب تیری ماں بوڑھی ہو تو اسے نہ چیز نہ جان. کیا ہوتا ہے بعض دفعہ ہماری جب مائیں بوڑھی ہو جاتی ہیں تو بہت دفعہ باتوں کو ریپیٹ کرتے ہیں، ان کی وہ حالت جو شروع میں ہوتی ہے وہ نہیں رہتی. اور بہت دفعہ بچے جو ہیں وہ برداشت نہیں کر پاتے. اس وقت ہمیں یاد کرنا ہے کہ ایک وقت تھا کہ جب ہم بول نہیں پاتے تھے تو وہ زبان جو کوئی اور سمجھ نہیں سکتا تھا وہ زبان ماں سمجھ جاتی ہے. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ پتہ نہیں کیڑی زبان ہے، مطلب کہ پانی نے مم کہنے نے پتہ نہیں کی کہنے تو ماں سمجھ جاتی ہے. ماں سمجھ جاتی ہے کہ اب میرا بچہ یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہے. اور پھر جب شروع میں جب بچہ بولنا شروع کرتا ہے تو وہ ایک بات کو 100 بار جو ہے ریپیٹ کرتا ہے اور ماں ہر دفعہ جواب دیتی ہے. اور وہی بچہ جب بڑا ہو جاتا ہے اور اگر ماں ایک بات کو 2 3 4 دفعہ 10 دفعہ کہے، اپنی بعض دفعہ جو ہے ماں باپ جو ہے بڑھاپے میں ایک بات کو بار بار ریپیٹ بھی کرتے ہیں اور بچے جو ہیں وہ تنگ آ جاتے ہیں. بہت دفعہ ماں باپ جو ہے ان کی قربانی لازوال ہے. اکثر اس بات کو یہ بڑی بات مشہور ہے کہ کہا جاتا ہے کہ ماں باپ جو ہے وہ 10 بچوں کو بڑے سکون سے پال لیتے ہیں، لیکن 10 بچے جو ہیں ایک ماں باپ کو نہیں پال پاتے. جب اگر ماں باپ بوڑھے ہو جائیں، بیمار ہو جائیں، ان پہ جو ہے جب میڈیکل کا ایکسپینڈیچر جو ہے وہ بڑھتا جائے تو ماں باپ جو ہے وہ بوجھ لگنا شروع ہو جاتے ہیں. جنہوں نے زندگی لی ہے، جنہوں نے اپنا سب کچھ جو ہے اپنے بچوں پہ قربان کر دیا ہے، جنہوں نے اپنی جمع پونجی جو ہے اپنے بچوں پہ لگا دی ہے، ان کو پڑھانے کے لیے، ان کو کامیاب بنانے کے لیے جب ان پہ کچھ خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو بہت دفعہ بچے جو ہیں اپنی دوسری ضرورتوں کو دیکھتے ہیں. حالانکہ انہی ماں باپ نے اپنے آپ کو نہیں بلکہ اپنے بچوں کی ضرورتوں کو دیکھا ہے. اور مائیں جو ہیں ان کے لیے ہمیشہ ان کا جو دل ہوتا ہے وہ احساسات سے بھرا ہوتا ہے. وہ اپنے بچوں کو کبھی برا نہیں کہتی، نہ جو ہے ان کا برا سوچتی ہیں. کبھی کبھی تو یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی بچہ جو ہے بہت جو ہے آوارہ گرد بھی ہو، اکثر میں لفظ یوز کرتا ہوں لفنڈر بھی ہو،
اگر اس نے سارے محلے کے بچوں کو خراب کیا ہونا تو پھر بھی ماں نے کہنا اے محلے دے منڈیاں نے میرے منڈے کو خراب کر دیتا ہے، اے نہیں کہ پتہ نہیں انہیں پتہ نہیں کنیاں کو خراب کر دیتا ہے، ماں نے کہنا کہ لو جی اینا خراب کیتا ہے۔ بہت دفعہ ماں اپنے جو بچے خراب ہو چکے ہوتے ہیں ان کو بھی خراب نہیں کہتی، ان کو بھی کہتی ہیں کہ یہ نہیں ایسا کوئی قصور نہیں، انہیں پتہ نہیں کنیاں کو نشے تے لا رہے ہیں، کہنا اینو نا لوکاں نے نشے تے لا دیتا ہے۔ کہ بہت دفعہ جو ہوتا ہے ماؤں کے لیے جو ہے اپنے بچوں کی محبت جو ہے بڑی لازوال ہوتی ہے۔ کبھی آپ نے سوچا جب خدا یسوع مسیح نے تمثیل کہی تھی کھوئی ہوئی بھیڑ کی کہ 99 بھیڑوں کو چھوڑ کر چرواہا کس کے پاس جاتا ہے؟ ایک کھوئی ہوئی بھیڑ کے۔ لوجیکل دیکھیں، میں ایک دن سوچ رہا تھا کہ یہ کیسا ہو سکتا ہے لوجک کہ ایک طرف 99 بھیڑیں ہیں اور ایک طرف ایک بھیڑ ہے، اور خدا کس کے بارے میں یا چرواہا کس کے بارے میں سوچ رہا ہے؟ ایک کے بارے میں۔ اگر ساڑھے جا بندہ ہوئے نا وہ کہے چلو خیر ہی گئی ہے نا 99 تے اتنے نا، لیکن ماں کو بھی میں سوچ رہا تھا کہ یہی حال ماں کا ہوتا ہے کہ اگر 10 بچے ہو نا، اس کو سمجھنے کے لیے اگر 10 بچے ہوں تو ایک بچہ اگر خراب ہے راہ راست میں نہیں ہے تو اس کو 9 کی فکر نہیں ہوگی، اس کی زیادہ ہوگی جو راستے سے بھٹکا ہوا ہے۔ سو یہ وہ محبت ہے جو خدا کی محبت خدا نے ماں میں انڈیلی ہوئی ہے کہ اس کو احساس ہوتا ہے، اس کو فکر ہوتی ہے کہ میرا یہ بچہ جو ہے اس کو میری ضرورت ہے رہنمائی کی، قربانی دینے کے لیے وہ جو ہے ہر وقت تیار ہوتی ہے۔ اسی لیے خدا جو ہے اگر اپنے آپ کو کسی کے ساتھ کمپیئر کرتا ہے تو ماں کے ساتھ کرتا ہے کہ جو ہے خدا یسوع مسیح کہتے ہیں، جب خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جس طرح ماں اپنے بچوں کو تسلی دیتی ہے اسی طرح میں تمہیں تسلی دوں گا۔ یعنی کہ اگر خدا نے اپنے آپ کو کسی کے ساتھ کمپیئر بھی کرنا ہے تو وہ دنیا میں ماں کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر کرتا ہے، اور ماں کی عزت کو، ماں کے وقار کو، ماں کی ہستی کو جو ہے وہ ہمیشہ آخری دم تک یاد رکھتا ہے۔ ایون جب صلیب پر بھی ہے تو وہ اپنی ماں کی عظمت، ماں کے احساس کو نہیں بھولا، وہاں پر بھی وہ اپنی ماں کی فکر کرتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ماں نے بچے کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑا۔ آخری سانسیں لیتے ہوئے بھی کہتا ہے کہ یوحنا کو بلاتا ہے، کہتا ہے کہ دیکھ تیری ماں، اور اپنی ماں سے کہتا ہے کہ دیکھ تیرا بیٹا۔ وہ آخری سانسوں تک بھی اپنی ماں کے ساتھ وفادار رہتا ہے، اس کا احترام کرتا ہے۔ اس لیے میں اکثر کہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح نے کچھ ایسا سکھایا نہیں جو کر کے دکھایا نہیں ہے، خود بھی احترام کیا ہے، خود بھی احساس کیا ہے، اور اسی احساس کو جو ہے خدا نے انسانوں میں انڈیلا ہے۔ اس لیے جو ہماری مائیں ہیں ہم ان کی قربانیوں کا تو کبھی بھی جو ہے وہ اجر نہیں دے سکتے جتنی ان کی قربانیاں ہیں۔ مجھے ایک کہانی میں اکثر ان کو جو ہے وہ پیش کرتا ہوں کہ ایک شخص تھا جس کی ماں نے اس کو بہت محنت کر کے پالا تھا، بہت پڑھایا، اور وہ کامیاب بزنس مین بنا۔ تو اس نے جو ہے ایک دن اپنے گھر پر آیا اور کہا کہ ماں آج میں پورا دن تیرے ساتھ رہوں گا۔ بڑا بزی شخص ہو چکا تھا، بہت بڑا بزنس مین بن چکا تھا، اور اس نے کہا کہ ماں تو نے میرے لیے بہت کچھ کیا ہے، کیونکہ میں نے بچپن سے دیکھا ہے جتنی قربانیاں تو نے دی ہیں نا، آج میں جو کچھ ہوں تیری قربانیوں کی وجہ سے ہوں۔ تو مانگ مجھ سے، کچھ بھی مانگ، میں تیری جو ہے ہر خواہش پوری کروں گا۔ ماں کہتی ہے پتر میں جو کیتا ہے تیریاں جو ہے اپنی خواہشیں پوری کرنے کے لیے نہیں کیا، یہ میری محبت ہے۔ کہتا نہیں ماں کچھ نہ کچھ تو مانگ، میرا دل کر دیا کچھ نہ کچھ تو تم دے دو، اپنی زندگی تو تیرے واسطے قربان کر دا۔ تو ماں ہوتی ہے، ماں کو پتا ہے بچوں کا کس طرح اس نے اسے پالا ہے لاڈوں کے ساتھ۔
कहते अच्छा पुत्र पता ही कर तू अज राती जो है ना जिस बिस्तर ते मैं सौंदी रही है ना उस बिस्तर ते तू सो जा। मुंडा बड़ा बड़ा बिजनेसमैन हुंदा है, बड़ा कामयाब शख्स होया हुंदा है और बड़े लाडों से पाला हुआ होता है। तो माँ क्या करती है, रात को जब सोने जाए, वो लड़का सोने जाता है, सोने से पहले उसके बिस्तर पे पानी फेंक देती है और जब वो चादर उठाता है तो बिस्तर बिल्कुल गीला होता है। और माँ ने कहा भी कुछ नहीं होता और कुछ मांगा भी नहीं होता। जब वो उस पर बिस्तर पे बैठता ही है ना तो उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि ये क्या हुआ है। कुछ अरसा गुजरता है, सुबह जब उठता है ना सारी रात वो सो नहीं पाता। सबसे पहले सुबह उठते हुए जो है उसका अल्फाज क्या होते हैं कि मां ये क्या था, वो बिस्तर इतना गीला था कि मैं एक लम्हा भी जो है उस पर सो नहीं सका। तो मां कहती है पुत्र तो मेरी एक रात की नींद का अजर नहीं दे सका। याद कर जब तू छोटा था तो आधी आधी रात जब मैं बिल्कुल गहरी नींद में होती थी तो तू बिस्तर गीला कर देता था पेशाब से और मैं तुझे उठाकर खुशक में करती थी। मैंने वो सारा सफर जो है तेरे लिए किया है और तू मेरी इतनी रातों की नींद की जो क्या एक रात की नींद का अजर नहीं दे सका तो तू मेरे लिए क्या करेगा। मैंने जो कुछ किया है अजर पाने के लिए नहीं, मैंने बेलोस मोहब्बत में किया है। मैंने जो किया है ये मैंने अपनी जिम्मेदारी को समझ के किया है। मैंने जो किया है तो मेरे वतन का हिस्सा है, तो मुझे सबसे अजीज है। मैंने जो कुछ किया है खुदा की मोहब्बत के लिए किया है, तेरी मोहब्बत के लिए किया है और तेरी तरक्की के लिए किया है। तब जाकर उसे एहसास होता है कि मां की कुर्बानी जो है कितनी बड़ी कुर्बानी है। और आज माएँ जो है, माओं के लिए भी बहुत बड़ा जो है आज चैलेंज है कि माएँ जो हैं कैसी तरबियत कर रही होती हैं। बहुत दफा जब बच्चों को माओं की तरबियत की जरूरत होती है तो माएँ जो हैं अपनी जगह मोबाइल दे देती हैं, ला पुत्र इतना खेलता रहा है। और क्या होता है बाद में वही बच्चे अगर उनसे मोबाइल छीना जाए तो वो रोना शुरू कर देते हैं। और वो चीजें जो हमें माँ से मिलनी होती है वो हमें मोबाइल से मिल रही होती हैं। तो ये भी हमारे लिए एक लम्हा फिक्रिया है। बहुत दफा जो है हमारे कलीसिया में बहुत दफा लोग कहते हैं लो जी हम अपने बच्चों को इसलिए नहीं चर्च में लेकर आते वहां पर वो शरारतें करते हैं, बैठते नहीं हैं। तो बैठे कैसे, ये ट्रेनिंग होती है। एक पूरा हफ्ता जो है, पूरा हफ्ता माँ बाप की जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों को घर में बिठाएं, दुआ करें ताकि जब वो चर्च में आए तो उनको पता हो कि ये वक्त दुआ का है, ये वक्त दुआ का है और दुआ में हमने संजीदा रहना है। क्यों? क्योंकि जब वो घर में संजीदा रहेंगे दुआ के वक्त तो ऑटोमेटिकली चर्च में संजीदा रहेंगे। ये ट्रेनिंग है। ये दुआ का रूह जो है हम बचपन में हासिल करते हैं। मुझे अपने अक्सर बचपन का वाकया बार बार हमेशा मैं उसको याद करता हूं कि जब मैं छोटा बच्चा था, माँ थी वो सुबह उठते ही सारे बच्चों को उसने कहा कि मुंह हाथ धो के नहा के, तो आपने क्या करना है, उन्हें नीचे कपड़ा बिछा के हमें बैठाना था, बैठाती थी दुआ के लिए। ये नहीं कि हम 5-6 साल के थे, छोटे छोटे बच्चे थे सारे बहन भाइयों को। और स्कूल जाने से पहले, नाश्ता करने से पहले ये रूटीन पक्की थी। मुझे याद है कि जब मैं दुआ करता था तो वो मेरी माँ भी सारी जो है दुआएं करती थी कि मेरे फलाने बच्चे को ये कर दे, फलाने बच्चे को ये कर दे, फलाने बच्चे को ये दे दे। तो हम भी यही दुआ करते थे कि खुदावंद मेरे फलाने बच्चे को ये कर दे, फलाने बच्चे को ये कर दे, फलाने बच्चे को ये कर दे। जब मैं थोड़ा बड़ा हुआ तब मुझे पता चला मैं तो खुद बच्चा हूं, हमारे मेरे तो कोई बच्चे ही नहीं है। लेकिन उस वक्त जो है क्या हो रहा था कि बिल्कुल छोटे थे, उस वक्त मां ने जो सिखाया था, दुआ करना सिखाया था, दुआ का जो रूह है वो हमें उंडेला था कि चाहे कुछ भी हो दुआ करना लाजमन है। और मैं समझता हूं कि आज मैं पाक अलतार पे हूं तो उसमें जो एक किरदार है बहुत सारे लोगों के मदद के साथ साथ
जो एक मेन किरदार है वो मेरी माँ का भी है, जिन्होंने बचपन से जो है मुझे खुदा की तरफ लेकर आई। वो दुआ का जो रूह मैंने बचपन में पाया, उसी की वजह से मैं ये बुलाहट को समझ सका, बुलाहट पर लब्बैक कह सका। और आज हमने देखना है कि हम अपने बच्चों की तरबियत कैसे कर रहे हैं। याद रखें, अगर आपके बच्चों का बचपन आपने अच्छा कर लिया तो आपका बुढ़ापा अच्छा होगा। अगर आपने अपने बच्चों का बचपन जो है वो मजहबी नहीं है, खुदा की तरफ नहीं है, अच्छाई की तरफ नहीं है, नेकी की तरफ नहीं है, रहमदिली की तरफ नहीं है, तो आपका बुढ़ापा जो है वो बड़ा सख्त होगा। क्यों? क्योंकि बीज बोया नहीं गया। ये एक रेसिप्रोकल है, गिव एंड टेक है। अगर हमने अपने बुढ़ापे को अच्छा करना है तो अपने बच्चों के बचपन को बेहतर करें। तो उसी का जो असर है, जब वो बड़े होंगे तो हमारी इज्जत करेंगे, एहतराम करेंगे। और क्या है? क्योंकि उन पर हमने बचपन में उन पर इन्वेस्ट किया हुआ है। सो आज खुदावंद जो है हमें तलकीन कर रहे हैं कि सबसे पहले जो पहला दर्जा है खुदा की मोहब्बत का है, उसके बाद जो दूसरा दर्जा है माँ की मोहब्बत का है। और खुदा और माँ की मोहब्बत को पहचानने का जो पैरामीटर है, जो पैमाना है, वो कलाम मुकद्दस है। कलाम मुकद्दस है। जितना हम कलाम से रोशनास होंगे, जितना हम कलाम को पढ़ेंगे, जितना कलाम को समझेंगे, जितना कलाम पर अमल करेंगे, उतना ही खुदा से मोहब्बत करेंगे। और जितना खुदा से मोहब्बत करेंगे उतना ही दूसरों को माफ कर सकेंगे, दूसरों को कबूल कर सकेंगे, दूसरों के लिए जो है मोहब्बत और रहम का जरिया बन सकेंगे। और यही खुदा के एहकामात हैं। और जब खुदा के एहकामात को पूरा करेंगे तो खुदा भी हमें सरफराज करेगा मसीह खुदावंद के वसीला से।